दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। एडवोकेट मियां अशरफ आसमी अपने कानूनी चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों हमारा ये जो यूट्यूब चैनल है, इस पे हम उर्दू ज़बान में बिलखसूस कानून से आशनाई के लिए जो है मुख्तलिफ टॉपिक्स पर वीडियोस जो है बना रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 900 के करीब वीडियोस हमारी हो चुकी हैं। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब फरमा लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि जो भी हमारी वीडियोस बने वो आप तक पहुंचती रहें। इसके साथ साथ अगर आप हमारी लीगल टीम से कानूनी मशावरत चाहते हो, उनकी खिदमात से इस्तिफ़ादा चाहते हो, तो आपको व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। आप इस पे हमसे वॉइस मैसेज के ज़रिए रब्ता कर सकते हैं। नो डायरेक्ट कॉल नहीं करनी, आपने वॉइस मैसेज के ज़रिए रब्ता करना है। फिर जो भी सूरत हाल होगी, आपको आपकी जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगी, जो क्वेरी होगी, उसका हम जवाब देंगे। आज का टॉपिक वो टॉपिक है जो ज़ुबान ज़दो आम रहता है कि प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री में फ्रॉड कैसे होता है। दोस्तों जब हम रजिस्ट्री करवाते हैं और उसमें हम अगर मुश्तरका खाते में से प्लाट लेते हैं तो हमें किन किन चीज़ों का ख्याल रखना इंतहाई ज़रूरी होता है। हमें जो प्लाट हमने लिया है, हमने ये देखना है कि इसका अगर मुश्तरका खाता है तो बाकी जो खाते में लोग हैं उन्होंने प्रॉपर्टी जो है उस पर अपने घर बनाए हुए हैं या नहीं बनाए हुए। हमने उसकी डिमार्केशन करवानी है, निशानदेही करवानी है और उसको तकसीम करवाना है कि हमारे हिस्से की जगह ये है। डिमार्केशन करवाने के लिए कोई मुश्किल काम नहीं होता। हमने सिर्फ तहसीलदार को एप्लीकेशन देनी है, वो पटवारी के साथ वहां पर आएगा और आकर मौका पर डिमार्केशन करेगा। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि हमने डिमार्केशन नहीं करवाई होती, निशानदेही अपनी नहीं करवाते, तो कोई और शख्स जिसका उसी मुश्तरका खाते में प्लाट होता है तो वो अपना प्लाट जो है वो दिखाकर बाद में रजिस्ट्री जो है वो आपके प्लाट के नाम की भी करवा सकता है। ऐसा बेतहाशा केसेस में हो जाता है। रजिस्ट्री जो है वो आपके नाम की, आपके प्लाट की करवा देते हैं, 2 नंबरी कर देते हैं, डिमार्केशन नहीं हुई होती। तो ऐसी हालत में आप जब जाते हैं पता चलता है जनाब वहां पर तो कब्जा किसी और का हुआ है, प्लाट आपने खरीदा था। तो इन हालात में जो बहुत अहम पॉइंट हैं वो यही है कि हमने क्या करना है कि जब हमने प्लाट खरीदना है तो हमने उसकी निशानदेही करवानी है, तकसीम करानी है, उसका सराउंडिंग चेक करनी है कि हमारे प्लाट के दाएं क्या है, बाएं क्या है, यानी कि मशरक में क्या है, मगरब में क्या है, शिमाल में कौन सा प्लाट है, जनूब में कौन सा प्लाट है। ये पूरा नक्शा जो है इसको हमने देखना है और इसके साथ साथ हमने जो कागजात चेक करने हैं अपने कि साबका मालिक कौन है और मौजूदा मालिक कौन है, प्लाट के इर्द गिर्द किन किन लोगों के प्लाट हैं और सराउंडिंग जो है कि मशरक में क्या है, मगरब में क्या है, शिमाल में कौन सा प्लाट है, जनूब में कौन सा प्लाट है या घर है।
اور یہ بھی چیک کرنا ہے کہ کیا سب کی ڈیمارکیشن ہو گئی ہے, سب کی نشاندہی اور تقسیم ہو چکی ہے مشترکہ کھاتے میں سے یا نہیں. اور سب سے اہم بات میں آپ کی خدمت میں جو عرض کروں کہ کھیوڑ, کھتونی اور خسرہ نمبر سب کو چیک کرنا ہے ریونیو ریکارڈ کے مطابق. اگر اس میں سے ایک پرابلم بھی اگر آ گئی تو آپ کا جو ہے نا اچھا خاصا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے. اس لیے جب بھی رجسٹری کروانی ہے پلاٹ خریدتے وقت تو سابقہ مالک کے کاغذات چیک کرنے ہیں کہ اس کے نام تھا, اگر اس سے پہلے کسی اور کے نام تھا تو وہ بھی کاغذات چیک کریں, پورا ریکارڈ چیک کریں, مالک سے کاغذات دیکھیں, اس کے سراؤنڈنگ چیک کریں کہ مشرق, مغرب, شمال, جنوب میں کون کون سے پلاٹ ہیں اور کتنا ان کا جو ہے وہ رقبہ ہے اس پلاٹ کا, اور کون کون سے اس کے مالک ہیں. جب آپ پلاٹ خرید رہے ہیں یا گھر خرید رہے ہیں تو مالکانہ حیثیت ہمیں چیک کرنی چاہیے, فرد بیع چیک کریں, اس سے پورا ریکارڈ جو ہے وہ ہمارے سامنے آ جاتا ہے. ڈیمارکیشن دیکھیں کہ پٹواری اور تحصیلدار نے آ کر موقع پر تقسیم کی ہوئی ہے, ڈیمارکیشن کا وہ جو ہے وہ ریکارڈ کر کے ڈیمارکیشن کی باقاعدہ جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ جناب یہ آپ کا پلاٹ ہے, اس کا یہ حصہ کر دیا گیا ہے مشترکہ کھاتے میں سے. تو دوستو جب بھی آپ نے پراپرٹی خریدنی ہے تو یہ جو باتیں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھنا ہے. جلد بازی کرنے سے کیا ہوتا ہے, آپ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے ساری دنیا ان سے خرید رہی ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. میرے پاس ابھی ایک کیس آیا تھا, اس میں جناب کہا گیا جناب کہ آپ کو ہم گھر دے رہے ہیں, اس میں بجلی بھی لگی ہوئی ہے, پانی بھی ہے, گیس بھی ہے. رجسٹری میں پیسے جب دیے یہی لکھا گیا تھا, لیکن ایکچوئل وہاں پر پوری آبادی میں نہ پانی تھا, نہ بجلی لگی ہوئی تھی, نہ گیس تھی. اب وہ کس کی جان کو روئیں گے کہ پڑھنا بھی گوارا نہیں ہم کرتے کہ جب ہم نے ایگریمنٹ کیا ہے, سیل ڈیڈ کی ہے, اس میں کیا کیا لکھا گیا ہے. ہم نے سب کچھ وہ وثیقہ نویس کے سر پہ چھوڑا ہوتا ہے, وہ جو مرضی اسٹیریوٹائپ چیزیں ہوتی ہیں وہ لکھ دیتے ہیں, بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جناب یہ چیزیں تو لکھ دی تھی لیکن ایکچوئل وہ ہم نے چیک ہی نہیں کیا جا کر. تو اس حوالے سے ویجیلنٹ رہنا ہوگا اور ہوشیاری کے ساتھ کام کرنا ہوگا. جب بھی آپ نے کوئی بھی رجسٹری جو ہے کروانی ہے اور چیک کرنا ہے کہ پراپرٹی کی رجسٹری میں اگر کوئی فراڈ کا سلسلہ بن سکتا ہے تو اس کے لیے کیا ہے, اس کو روکنے کی سابقہ مالک جو مالک تھا جسے آپ نے خریدا ہے اس سے کاغذات چیک کریں, اگر اس نے کسی اور سے خریدا تھا وہ بھی ڈاکومنٹ چیک کریں, سراؤنڈنگز کا دیکھیں کہ دائیں بائیں آگے پیچھے کون کون سے پلاٹ یا گھر بنے ہوئے